आज मैं जिस दो टॉपिक के ऊपर स्पेसिफिकली बात करना चाहती हूँ, एक जो चंद दिन रोज़ आपने देखा होगा कि एक लड़की जवान लड़की को उसका भाई मुंह पे पिल्लो रख के मार रहा होता है और बाप पास बैठा होता है, और एक भाई जो फ़ोन पे वीडियो बना रहा होता है और भाभी भी पास खड़ी होती है। और वो फ़ोन बनाने वाला जो भाई होता है वो उसको कह रहा होता है कि फैसल ना मारो, और बाप कह रहा होता है कि नहीं नहीं चुप कर जो, एक ही दफ़ा ये मसला हल हो जाएगा, फिर सारी ज़िंदगी सुकून रहेगा, क्या वो मुझे प्यारी नहीं थी। जब उस वीडियो की जब असल कहानी खुलती है तो पता चलता है कि वो खातून, वो लड़की जो है वो तो पता नहीं 12-13 तारीख मार्च को ही मार दी गई थी और दफना दी गई थी। ये तो 22-23 मार्च को ये कहानी जो है वो उसका भाई पुलिस को रिपोर्ट करता है, तो वो दोनों बाप और बेटा गिरफ़्तार होते हैं। और उसमें वो बताता है भाई कि दोनों बाप बेटा जो है वो अपनी बहन के साथ बदफेली करते थे। और जब उस लड़की ने अपनी भाभी को ये बात बताई कि मेरा भाई और मेरा बाप जो है वो मेरे साथ ये कर रहे हैं, और वो लड़की प्रेग्नेंट हो चुकी हुई थी, उस बेचारी को सिर्फ सच बोलने की ये सज़ा दी गई कि वो जिस बाप और जिस भाई के साथ उसको सबसे ज़्यादा सेफ़ एंड महफूज होना चाहिए था, उसी भाई और उसी बाप के हाथों सबसे ज़्यादा गैर महफूज थी, और उसकी इज़्ज़त जो है वो उसी के हाथों तार तार हुई थी। और वो उसको हेल्प मांगना उसका गुनाह बन गया, और उस बेचारी के लिए जो है वो मौत का बाहिस बना। ज़ालिम भाई ने और बाप ने मिल के बेटी का कत्ल कर दिया और फिर उसको दफना भी दिया। और बाद में जब पुलिस ने जब सहाफ़ियों ने पूछा कि तुमने क्यों मारा, तो कहता मैंने नहीं मारा, मेरे बेटे ने मारा, वो गैरत के नाम पे मार दिया। आप मुझे ये बताएं, गैरत के नाम पे तो उस बाप को और उस भाई को मारना चाहिए था, गुनाह तो वो कर रहे थे। उस बेचारी ने कब कहाँ किधर जो है वो गुनाह किया, उसने कब जना किया, जना तो उसके साथ किया जा रहा था, फोर्सफुली किया जा रहा था। और वो बेबस लड़की ना किसी को बता सकती थी कि जो उसके साथ गुनाह हो रहा है, जो जुर्म उसके साथ हो रहा है, वो उसका अपना सगा बाप कर रहा है, वो उसका अपना सगा भाई कर रहा है। हम लोग जब अपने घरों में होते हैं तो हम कहते हैं कि बाहर वालों से हमारे बच्चे जो हैं वो महफूज नहीं हैं। हमेशा जब भी हमने केसेस देखे हैं तो उसमें सबसे ज़्यादा एक बात जो है वो जो सामने आई है वो यही होती है कि हमेशा जो बच्चे हों, ख़वातीन हों, मर्द हों या नौजवान बच्चे हों, वो मोलेस्ट करने वाले उनके अपने क्लोज़ वन होते हैं, अपने बहुत ही करीबी लोग होते हैं। क्योंकि जो बच्चे हों, फीमेल्स हों, वो सबसे ज़्यादा ट्रस्ट उन्हीं के ऊपर कर रहे होते हैं, और वो उन्हीं की जो है वो दरिंदगी का भी शिकार होते हैं। ये नॉट ओनली इन पाकिस्तान और अराउंड द वर्ल्ड, जहाँ पे भी कोई केसेस हुए हैं, सबसे ज़्यादा केसेस जो हैं वो अपने क्लोज़ वन के ही दरिंदगी का शिकार बनाए जाते हैं। बाहर वाले तो जो बच्चों को पकड़ के ज़बरदस्ती उठा कर ले जाते हैं वो तो रेप विक्टिम होते हैं, वो रेप विक्टिम होते हैं। वो तो एक हादसा होता है कि कोई भी किसी को भी उठाकर ले जा सकता है, किसी के साथ भी रेप कर सकता है, किसी के साथ भी ज़बरदस्ती कर सकता है। लेकिन मेजॉरिटी में जो ऐसे केसेस होते हैं जो बच्चियों को मोलेस्ट किया जाता है, उसमें सबसे ज़्यादा वो लोग इन्वॉल्व होते हैं जिनके ऊपर वो बच्चे और बच्चियाँ ट्रस्ट करते हैं, और वही लोग उनके ट्रस्ट का नाजायज़ फ़ायदा उठाते हैं। तो ये दरिंदगी का शिकार जना जो है वो बच्ची नहीं कर रही थी, उस बच्ची के ऊपर तो ज़ोर ज़बरदस्ती की जा रही थी। वो तो किसी को शिकायत भी नहीं लगा सकती थी बेचारी, कैसे बताती किसी को माशरे में कि मेरा भाई मेरे साथ ये कर रहा है, मैं अपने बाप के हाथों ये महफूज नहीं रही, मैं अपने भाई के हाथों महफूज नहीं रही। उस बेचारी ने ये जुर्रत की, पता नहीं उसने कितनी हिम्मत जमा करके अपनी भाभी को ये बात बताई, और भाभी ने जब बाप और भाई को पूछा तो उसका पूछना और उसका बताना जो है वो ज़िंदगी ले गया। ये वो तमाम चीज़ें हैं जहाँ मैं कहती हूँ हमारी रियासत को इन्वॉल्व होना चाहिए, और ऐसे लोगों को बिल्कुल भी जो है स्पेयर नहीं करना चाहिए। इन लोगों को रियासत की तरफ से पनिश किया जाना चाहिए, रियासत की तरफ से इनको फांसी पर लटकाना चाहिए, ताकि ये बाकी दूसरे लोगों जो गैरत के नाम पे औरतों को मार देते हैं और फिर कह देते हैं जी गैरत के नाम पे मार दिया। हमें क्या पता हर घर में कहाँ वो गैरत के नाम पे मारी गई बेचारी, या वो अपने ही गैरत जो है वो घर में ही उसकी लूटी जा रही थी। अब दूसरा एक किस्सा जो एक बच्चे के साथ एक मौलवी ने किया था,
اب اس بچے کے باپ کا کہنا ہے کہ جی علماء کی محبت میں بچے کے ساتھ زیادتی کرنے والے کو معاف کر رہا ہوں، حالانکہ پی پی سی کی دفعہ 377 ناقابل راضی نامہ ہے۔ جو اس بچے کے ساتھ جو ظلم کیا اس مولوی نے، اس بچے کا ریپ کیا، اور وہ باپ کہہ رہا ہے کہ جناب میں نے اللہ کی رضا کے لیے معاف کر دیا۔ مجھے اس باپ گھٹیا انسان سے بھی پوچھنا ہے، اس معصوم بچے سے پوچھا تم نے کہ وہ درندگی سے جب گزر رہا تھا، وہ اس مولوی سے کبھی پوچھا آپ لوگوں نے کہ کیا وہ درندگی کرنے والا وہ اللہ کی رضا کیسے ہو گیا؟ یار درندگی جس فعل کو اللہ نے حرام قرار دیا ہے، گناہ کبیرہ قرار دیا ہے، آپ اس کو کہہ رہے ہیں یہ اللہ کی رضا ہے؟ اور وہ چند ٹکے پہ بکنے والے گھٹیا مولوی اکٹھے ہو کے ایک مولوی کی عزت بچانے کے لیے اس بچے کے باپ کو پریشرائز کرتے ہیں کہ جی تم اس کو اللہ کی رضا کے لیے معاف کر دو، اور وہ مولوی اکٹھے ہو کے کہہ رہے ہیں کہ جی ہم نے بتا دیا ہے ان کو، نیکسٹ ٹائم ایسی کوئی شکایت نہیں ہوگی۔ میں ان تمام مولویوں سے پوچھتی ہوں، کیا آپ نے اپنے بچوں کو ایسے ہی کسی نہ کسی مولوی سے ریپ کروا کے آپ نے معاف کیا ہے کسی بچے کے باپ نے؟ ایک غریب کے اوپر آپ برڈن ڈال کے اس کو کہہ رہے ہیں اللہ کی رضا کے لیے معاف کر دے۔ گناہ کبیرہ اللہ کی رضا ہوتی ہے؟ کسی کے بچے کی آپ نے ایک مولوی، کیا نام ہے، قرآن پاک پڑھانے والا استاد، دین سکھانے والا استاد، جب کسی بچے کو مولاس کرے گا، جب بچے کی کیا یہ اللہ کی رضا ہے؟ ہماری ریاست کہاں سوئی مری پڑی ہوئی ہے؟ ہماری سی ایم صاحبہ آپ کدھر سو رہی ہیں؟ بچوں کے ساتھ یہ ہو رہا ہے، آپ کے ناک کے نیچے بچیاں گھر میں قتل کی جا رہی ہیں، ان کی عزتیں ہی محفوظ نہیں ہیں۔ اینڈ مریم نواز شریف صاحبہ آپ گھروں میں جا کے لوگوں کو عیدیاں دے رہی ہیں، آپ کبھی کہیں جا کے کچھ کر رہی ہیں، یہ ہے آپ کے کام کرنے والے مریم نواز شریف صاحبہ۔ آپ اس بچی کے والدین کو میک شور کریں کہ اس کے باپ اور بھائی کو پھانسی کی سزا دلوائیں۔ آپ میک شور کریں جن مولویوں نے مل کے اس بچے کے باپ کے اوپر فورس کیا اور اس کو کہا ہے کہ اللہ کی رضا کے لیے معاف کر دو، آپ ماں ہیں اس بچے کی جس بچے کا ریپ کیا گیا، اور آپ ماں، آپ کہتی ہیں نا پنجاب کو ماں مل گئی ہے، اس بچی کی بھی ماں بنے مریم نواز شریف صاحبہ، جس کے گھر میں اس کا باپ اور اس کا بھائی ریپ کرتا تھا، اور پھر وہ کہتا ہے اس کا باپ کے جی غیرت کی نام پہ مار دیا، اور بھائی وہی جو ریپ کرتا تھا بہن کا، وہ کہتا ہے کہ میں اس کو مار دیا کہ وہ زنا کرتا تھا۔ وہ زنا وہ عورت کرتی تھی، وہ بچی کرتی تھی؟ جائیں مریم نواز شریف صاحبہ، آپ ایک ماں ہیں پنجاب کی، آپ کی ایک بچی کے ساتھ ریپ کر کے اس کو مار دیا گیا، آپ ماں ہیں نا، آپ جا کے اس کا حساب لیں۔ دوسری طرف آپ ماں ہیں نا، وہ بچہ جس مولوی نے اس بچے کی زیادتی کی اس کے ساتھ، آپ سارے مولوی اکٹھے ہو کے، مریم نواز شریف صاحبہ آپ ماں ہیں نا پنجاب کی، اس بچے کے باپ کو کہا جا رہا ہے اللہ کی رضا کے لیے معاف کر دو۔ مریم نواز شریف صاحبہ آپ ماں، اور آپ پہ فرض ہے کہ آپ ان دونوں کیسز کو ہیڈ آن لیں اور ان مجرموں کو قرارداد سزا دلوائیں۔ یہ کرنے والے کام ہے مریم نواز شریف صاحبہ آپ کے، بلیو می، یہ کام ہے کرنے والے، جس میں دنیا بھی راضی ہوگی، دین بھی راضی ہوگا، اور ہمارا رب بھی راضی ہوگا۔ اور جو بیچارے اس دنیا سے چلے گئے، شاید ان کی روحیں کچھ سکون پا سکیں گی کہ واقعی پنجاب کو کوئی ماں ملی تھی۔ تو مریم نواز شریف صاحبہ، اگر آپ کو باقی اپنی ٹیم کے ساتھ ادھر ادھر جانے سے فرصت مل جائے تو ان دو کیسز کو جو ابھی آپ کی حکومت آنے کے بعد ہوئے، پلیز ان کے اوپر ضرور ایکشن لیں اور واقعی سچ میں ماں بن کے دکھائیں۔ پاکستان زندہ باد۔